थे, तो वो चेक हमने वहाँ पेश किए 20 लाख रुपए फीकस के हिसाब से, जो 10 वहाँ पे शहादतें हुई हैं। तो ये एक बस एक टोकन था हमारे आप कह लीजिए उस ख्वाहिश का कि हम उस काम में कुछ अपना हिस्सा बांट सकें। कल सर अडयाला के बाहर आपको इमरान खान साहब से नहीं मिलने दी गया, शायद उसका ये तो हर दफे था। नहीं आप ऐसी बड़े कोई जारहाना बात अंदाज में चलिए नजर उसके आए, पीछे रह उस गई पर बात। थोड़ी सी देखिए गुफ्तगू कीजिए। नहीं बिल्कुल नहीं, उस पर कोई गुफ्तगू नहीं होगी। खान साहब ने बड़ा वाज़ेह कह दिया है, ये अंदरूनी मामलात हैं, ये गुजर गए। देखिए ये लम्हे होते हैं, ये गुजर जाती हैं, ये हमारी ना सियासत है ना ये हमारा रवैया है। तो इंशाअल्लाह मेरी अभी थोड़ी देर में तमाम हमारे जो सूबाई सदूर हैं, कोऑर्डिनेटर्स हैं, उनसे मीटिंग है, मैं इसीलिए उठ के आया हूँ। तो ये बड़ी पार्टी के अंदर बिल्कुल हम पुरज़म हैं कि हम यगानगत से इत्तेहाद से आगे बढ़ेंगे, और आज ये बहुत बड़ा कदम हुआ है। सलमान अकरम राजा साहब, जब से हमने आपको प्रोफेशन में, लीगल प्रोफेशन में या मीडिया से जब आप गुफ्तगू करते हैं, कभी भी इतने गुस्से नहीं हुआ, ये ठीक कह रही है। जारहाना अंदाज में एग्रेसिव हमने आपको नहीं देखा। सवाल लीजिएगा नहीं होना लोगों की चाहिए। जानिब से मुख्तलिफ मीम्स, इतना आप मैं बताऊं मुजाहरा जितना सख्त जी, से देखिए सख्त मैं अर्ज काफी करता नहीं आपसे वो करते हैं, सवाल आप की वजह से इतना नहीं था। तहम्मुल से बात करते हैं, गुज़श्ता रोज़ गुस्सा किस बात मैं पे अर्ज इतना करता हूँ ज्यादा? मैं अर्ज करता हूँ देखिए वो बात थोड़ी सी आग से हट जाती है। वो जो वाक़या हुआ उससे पहले कुछ लोग वहाँ मेरा ख्याल है यकीनन प्लांटेड होंगे, वो मेरे साथ खाम में बदतमीजी कर रहे थे, सिर्फ जुबान से नहीं, वो जिस्मानी तौर पे भी उन्होंने कोशिश की थी। अच्छा, इसलिए वो एक अच्छी सूरत हाल नहीं थी, और ये लोगों ने कोई प्लांट किए थे लोग। तो ये नहीं वो नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखिए मैं कोई बात नहीं करूंगा किसी अंदरूनी मामले के हवाले से। सर ये बताएं कि आप एहतजाज के हवाले से क्या देखिए मुझे तो नहीं किसकी पता, तरफ से मुझे क्या प्लान पता किया जी गया कौन प्लांट लेकिन किया। एहतजाज राजा साहब क्या राजा साहब और इमरान के जो बेटे हैं उस हवाले से क्या खबरें हैं, थोड़ा सा इमरान खान के बेटों के हवाले से हमारी ख्वाहिश है वो आए, उनका हक है, और किसी का ये कहना कि उनको आने पर गिरफ्तार कर लिया जाएगा बिल्कुल गैर अखलाकी, गैर कानूनी, गैर आईनी बात है। हम उसकी मुज़ाहमत करेंगे, तो इंशाअल्लाह वो आएंगे। डेट डिसाइड हुआ है नहीं एहतजाज अभी करने कोई का? एहतजाज तो बिल्कुल जारी है। देखिए आज जो हम बैठे हैं यहाँ, हम पूरी एक मुल्कगीर मुहिम तहरीक का आगाज़ करेंगे। हम सिंध में भी जाएंगे, सिंध की आवाम निकलेगी, आप देखेंगे बलूचिस्तान में होगा, और ये एक बहुत बड़ा आप देखेंगे एक इस मुल्क की तारीख का वाक़या होगा। सर रात को कमेटी की मीटिंग में फाइनल हो गया, मिर्जा अफरीदी का नाम, आपकी बड़ी बहस हुई अलीमीन गंडापुर के। आपने कहा कि वर्कर को टिकट मिलेगा। देखिए मेरी तो बिल्कुल ये बयान करदा वाज़ेह ख्वाहिश थी और है, लेकिन कल जो हुआ खान साहब की जानिब से नाम आ गए। दो हज़रात की खान साहब से मुलाकात हुई, बैरिस्टर सैफ की, और उसके बाद जो हमारे वकील साहब हैं ज़हीर अब्बास साहब, तो उन्होंने आके ज़हीर अब्बास साहब ने इस बात की तस्दीक की कि खान साहब ने ये नाम फाइनल किए हैं। तो सलमान करेंगे उन दोनों शख्सियात के नामों से उन्होंने जो लिस्ट फाइनल की है? देखिए उन्होंने नहीं फाइनल की, खान साहब ने। तो उनकी बात पे, क्योंकि आप लोग कहते हैं कि भाई हर बंदे की बात पे हम यकीन नहीं करेंगे, खान साहब की फैमिली के अलावा। देखिए मैं अर्ज करता हूँ कि जब उन्होंने ये नाम दे दिए, अब अगली जो मुलाकात है वो अगले मंगल वाले दिन होनी है, उससे एक दिन पहले इलेक्शन हो जाना है पीर वाले दिन। तो मैं नहीं समझता कि ज़हीर अब्बास साहब जो एक बड़ा वसी तजुर्बा रखते हैं, जिनका एक मकाम है कानूनी पेशे में, वो कोई सरियन झूठ बोलेंगे जो अगले ही दिन पकड़ा जाएगा, वाजे हो जाएगा। इसलिए मैं बिल्कुल उनकी बात पे एतबार करता हूँ। जब उन्होंने ये कहा कि मेरी मौजूदगी में खान साहब ने ये 6 नाम फाइनल किए हैं, तो कोई वजह नहीं है कि मैं उनकी बात पे एतबार ना करूँ। मैं बहुत सालों से उनको जानता हूँ, और देखिए अगले मंगल तो फिर खान साहब से मुलाकात होनी है ना। कैसे हो सकता है कि आज कोई झूठ बोल दे खान साहब के हवाले से जो अगले मंगल। अच्छा सर, इमरान खान की जानिब से जो कहा गया है कि मेरी जान को 26 नवंबर को 12 से 13 कारकुनान आपके शहीद हुए हैं, हम भी वहाँ मौजूद थे, हमने भी डेड बॉडीज देखी, लेकिन एफआईआर तो आप नहीं करवा सके। एक भी फैमिली मेंबर को आप टिकट दे देते जिनकी 12 लख्ते जिगर गए हैं, कम से कम पता चल जाता कि आप इतना लोगों के लिए दर्द रखते हैं। इमरान खान एक शख्स की फैमिली को टिकट दे देते सर। नहीं, उन्होंने मांगा नहीं टिकट। देखिए हर एक का काम तो नहीं होता ना सियासत करना है। सियासत जो है और पार्लियामान में आना और सेनेट में आना, उसका एक अपना बोझ है। देखिए मैं अर्ज करता हूँ, देखिए ये तो आप एक ख्याल अपना पेश कर सकते हैं, मुझे उसकी कदर है आपके जज्बे की और आपके ख्याल की, लेकिन पार्लियामान में कौन आएगा, हम उनकी ऐसे मदद करना हम पे फ़र्ज़ है, उनके बच्चों को पढ़ाना हम पे फ़र्ज़ है,
ان کی بچیوں کی نگہداشت کرنا ہم پہ فرض ہے. یہ تمام باتیں میں سمجھتا ہوں ہمارے فرائض میں شامل ہیں. لیکن یہ کہ کسی کو سینیٹر بنا دیا جائے وہ ایک اور معاملہ ہے. وہ سینٹ میں آنا جو ہے اس کے اور لوازمات. اچھا سلمان اکرم راجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب نے واضح کیا ہے کہ علی حمزہ کے حوالے سے جو آپ نے بات کی الفاظ آپ واپس لیتے نہیں، میں اب دیکھیے یہ معاملہ ختم ہو چکا ہے. خان صاحب نے سختی سے کہا ہے کہ اس بارے میں اور کسی بھی پارٹی کے اندرونی معاملے کے بارے میں بات نہیں کرتا. الفاظ تو واپس لے سکتے ہیں. اچھا سلمان اکرم راجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب نے فرمایا ہے کہ جو لوگ وزن نہیں اٹھا سکتے وہ عہدے سے مستعفی ہو جائیں، اور عمران خان صاحب نے کہا کہ میرا جو ٹویٹ آئے گا وہ ساری پارٹی لیڈرشپ جو ہے وہ ری ٹویٹ کرے گی. تو آپ لوگوں نے ری ٹویٹ کیا ہے، آپ کے سیکرٹری اطلاعات نے ری ٹویٹ نہیں کیا ابھی تک. اچھا دیکھیے ابھی سب ہوگا، آپ فکر نہ کیجئے. یہ بات خان صاحب کے علم میں ہوتی ہے، ان سے اس پہ گفتگو ہوتی ہے اور بالکل ری ٹویٹ کیا جائے گا. آپ فکر نہ کریں. اچھا سر، ریٹو کے حوالے سے کہا جا رہا ہے، اطلاعات اس وقت آ رہی ہیں تازہ ترین کے عمران خان کے جو دونوں صاحبزادے امریکہ جا رہے ہیں عنقریب. سجاد صاحب نے بھی اس کی کنفرمیشن کر دی ہے. اس حوالے سے کیا اطلاعات ہیں، کیا دورہ ہوگا، کتنے دن کا دورہ ہوگا، کس ملاقاتوں کی اور پاکستان کب آ رہے ہیں؟ لیکن تفصیل تو مجھے نہیں پتا، لیکن بالکل وہ جائیں گے. وہ کیوں نہ جائیں؟ وہاں پہ جو کانگریس مین ہیں، کانگریس ویمن ہیں، ان سب سے وہ ملاقات کریں گے. ان کا حق ہے کہ وہ اپنے والد کے لیے آواز بلند کریں. جو ملک میں فسطائیت ہے، جو ان کے والد کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، اس حوالے سے وہ آواز بلند کریں گے. وہ خود لیڈ کریں گے ادھر جب آئیں گے پاکستان؟ دیکھیں یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ لیڈ کریں گے. لیڈ کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیں یہ کوئی ایک واقعہ تو نہیں ہے نا کہ فلاں جگہ سے چل کے فلاں جگہ تک جانا ہے اور اس کو ایک شخص لیڈ کرے گا. جو ذہنوں میں تصور ہے وہ یہ ہے کہ ایک ٹرک آ رہا ہے اور اس ٹرک کے اوپر کوئی کھڑا ہوا ہے اور اس کو لیڈ کر رہا ہے. یہ ایسی تحریک تو نہیں ہے جو چند گھنٹوں یا چند دنوں کی. دیکھیں یہ ایسی تحریک ہے کہ پاکستان کی پوری آبادی، پوری قوم جو ہے وہ نکل کر اپنی بیزاری کا اظہار کرے گی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس بیزاری کا اظہار 78 سال پہلے ہو جانا چاہیے تھا. اس کے بہت سے طریقے ہیں، بہت سے لائے عمل ہیں اس کے لیے. یہ لائے عمل کب دیا جائے خان صاحب؟ یہ اگلے چند دنوں میں. دیکھیں ہم کل بھی پرسوں بھی بہت گھنٹے ہم بیٹھے ہیں. میں محمود خان اچکزئی صاحب، علامہ ناصر صاحب، ہمارے ساتھ صاحبزادہ حامد بھی تھے، ایک دن عمر ایوب صاحب بھی تھے. تو اس پہ بہت 5 اگست کو لے کر کافی 5 اگست جو ہے 5 اگست کو ہوگا کیا؟ دیکھیں 5 اگست کو خان صاحب نے کہا کہ مومنٹم اپنے عروج پہ ہونا چاہیے، اور انشاءاللہ آپ کو نظر آئے گا کہ 5 اگست تک مومنٹم اپنے عروج پر ہوگا اور وہ آگے چلے. فائنل نہیں ہوگا، آگے بھی جا سکتا ہے. کوئی ڈی ڈے نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ کوئی ڈی ڈے ہے یا کوئی آخری دن ہے اس تحریک کا. ایسا نہیں ہے. اس تحریک نے چلنا ہے، اس تحریک نے مکمل آزادی تک چلنا ہے. وہ آزادی ہمیں ایک ہفتے میں ملتی ہے، ایک ماہ میں ملتی ہے. جو بھی ہوگا ہم نے وہ آزادی اب لے کر چھوڑا. اچھا سر، مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا ہے کہ میں پی ٹی آئی کے ساتھ اپنے جو تحفظات ہے وہ دور کر کے ان کے ساتھ بیٹھنا چاہتا ہوں، ان کے ساتھ چلنا چاہتا ہوں. مولانا فضل الرحمان کی جانب سے دیکھیں وہ ہاتھ بڑھائیں گے تو ہم دیکھیں گے. ہم نے تو بہت پہلے ان کے ساتھ نشستیں کی، میں خود بہت دفعہ ان کے ساتھ ملا، اور میں نے ان سے یہی گزارش کی تھی کہ یہ تاریخ کا اب تقاضا ہے، یہ اس پاکستانی قوم کا تقاضا ہے کہ آپ جمہوریت کا ساتھ دیں، آپ انسانی حقوق کا ساتھ دیں، آپ پی ٹی آئی کا ساتھ نہ دیں. یہ آپ نے اب تو پاکستان کے عوام کی سیاست کرنی ہے. اگر وہ ایسی سیاست کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں. لیکن وہ یہ پائیں گے کہ ہمارے راستے مشترک ہیں. لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ کوئی ہمارے ساتھ کوئی فارمل الائنس کریں. اگر ایسا کرنے کی وہ خواہش کا اظہار کریں گے تو خان صاحب سے پوچھا جائے گا. لیکن اس کے بغیر بھی جمہوریت کے لیے وہ کام کر سکتے ہیں. سر یہ کہا جا رہا ہے کہ مذاکرات نہیں ہوں گے کی ٹکٹ ہے مرزا افریدی صاحب کو آفر کی گئی ہے. مجھے ایسا کوئی سر پارٹی کو فنڈ دیا گیا میرے علم میں ایسی کوئی بات. علی امین گنڈا پور صاحب کو جانب مسلسل کہا جا رہا ہے کہ ہم کریں گے مذاکرات کریں گے، لیکن خان صاحب نے کہا کہ مذاکرات نہیں ہوں گے، اور دوسری جانب 90 دن کا بھی کہا جا رہا ہے. تو یہ تضاد نہیں ہے ایک دفعہ؟ نہیں یہ بات واضح ہو گئی نا. دیکھیں جو خان صاحب نے کہا ہے وہی بات ظاہر مقدم ہے، اور علی امین صاحب نے بھی اپنی بات جو ہے اس کی وضاحت کی ہے. ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے. وہ لاسٹ ویک میں بھی یہ بولے کہ مذاکرات نہیں ٹھیک بات ہے، بالکل کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات ہوں گے. نہیں آپ خان صاحب کی بات، آپ خان صاحب کی بات کوئی سنیے، باقی کوئی بات اہمیت نہیں رکھتی. راضی نامہ ہو گیا ہے علی حمزہ صاحبہ سے آپ کا کوئی بات گفتگو دیکھیں یہ ہمارا پارٹی کا اندرونی معاملہ ہے. ابھی انشاءاللہ میٹنگ ہوگی میری، اور یہ اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ میری بہن ہے، مجھے بڑا بھائی سمجھتی ہیں، ہم مل کر چلیں گے. بات چیت ہوتی رہتی ہے، اس لیے اس میں کوئی آپ کو فکر کی ضرورت نہیں.